पिकनिक की खुशी अलमिये में बदल गई। मनोड़ा में कोहराम बरपा, सैर सपाटे के लिए आए 5 दोस्त समुंदर में डूब गए। एक लम्हे की मौज कई घरों का सुकून बहा ले गई। 3 जान बहाक, 2 को बचा लिया गया। तमाम नौजवान आपस में दोस्त और डाउट यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म निकले। ईदी बहरी खिदमात की टीम ने इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक 500 दोस्त घूमने के लिए आए थे। तफसीलात बता रही हैं दूर शहवार। जी दूर शहवार, बताइएगा। कराची के शहरी हो जाएं होशियार। ट्रैफिक पुलिस ने शारे फैसल पर स्पीड लिमिट के बोर्ड आवेजा कर दिए। ओवर स्पीडिंग करने वालों को चालान भुगतना होंगे। तफसीलात बता रहे हैं मिराज अख्तर। जी मिराज, बताइएगा। कराची वाले अब हो जाए होशियार, क्योंकि अब जो ओवर स्पीडिंग का मामला था वो बहुत कम हम देख रहे थे कि चालान की जद में आता है, क्योंकि ज़्यादातर सीट बेल्ट और हेलमेट का ना होना और रॉन्ग वे आना, ये सब चीज़ें चल रही थी। लेकिन अब जो है शारे फैसल पर कराची ट्रैफिक पुलिस की जानिब से स्पीड के लिए बोर्ड्स ऐसे लगा दिए गए जिनमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि हैवी ट्रैफिक सिर्फ जो है उसकी 30 स्पीड रहेगी और उसके अलावा जितनी भी व्हीकल्स हैं वो 60 की स्पीड पर चल सकती हैं। हम अमूमन देखते हैं कि शारे फैसल पर लोग रेस लगा रहे होते हैं, कोई 100 पे चल रहा होता है, कोई 80 पे चल रहा होता है, कोई 120 पर भी चल रहा होता है। तो अब कराची ट्रैफिक पुलिस ने जो बोर्ड आवेजा किए हैं, तो इसके बाद से कैमरों की जद में है सब, जो भी ओवर स्पीडिंग करेगा वो फ़ौरन पकड़ा जाएगा। और क्या क्या काम हो रहे हैं कराची ट्रैफिक पुलिस की जानिब से शहर में, उसको जानते हैं हम काशिफ नदीम साहब से, जो कि DSP एडमिन है कराची ट्रैफिक पुलिस के। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। काशिफ भाई, बताइएगा कि इतनी जिद्दतें आ रही हैं, अब ये बोर्ड भी लग गए हैं, क्या क्या अभी मज़ीद काम चल रहे हैं और अभी आपने क्या नए काम किए हैं ट्रैफिक के हवाले से? जी देखें, ये सिंध गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है और गवर्नमेंट के साथ हम उसके साथ मिल के काम कर रहे हैं। तो स्पीड लिमिट्स के बोर्ड जो हैं इस वक्त कल रात को वो इंस्टॉल कर दिए गए हैं सारे, आवारी से लेके एयरपोर्ट तक, यानी जाने वाले ट्रैक के ऊपर भी ये 5 डिफरेंट लोकेशंस पे लगे हुए हैं, आने वाले ट्रैक पे भी 5 डिफरेंट लोकेशन पे लगे हैं। हर लोकेशन के ऊपर 2 अलग अलग बोर्ड्स लगे हुए हैं, यानी मोटरसाइकिल से लेके LTV, मोटरसाइकिल, रक्षा, कार, सुजुकी, शेजोर, LTV, इन सब के लिए 60 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से वहाँ स्पीड लिमिट्स का साइन लग गया है। इसके अलावा जो हैवी ट्रैफिक इसके ऊपर चलेगी, मिसाल के तौर पे बसेस चलती हैं या बड़ी बसें चलती हैं, या इस तरह के जो ऑयल सप्लाई की टैंकर्स आते हैं जिसमें पेट्रोल पंप्स पे आके उसको वो डालना है, तो उनकी लिमिट जो है वो 30 किलोमीटर है। तो अब आप प्लीज़ सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आपकी अब कैमरे लगे हुए हैं पूरी शारा फैसल के ऊपर और उनके अंदर ये सलाहियत मौजूद है कि वो आपकी स्पीड को बेहतरीन तरीके से मॉनिटर कर सकते हैं। अब आपके पास ये जवाब नहीं है कि जी स्पीड लिमिट के बोर्ड वहाँ पे नहीं लगे हुए हैं, तो ये सारे स्पीड लिमिट्स के बोर्ड लग गए हुए हैं। तो प्लीज़ एहतियात करें अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए। अच्छा, इसके अलावा रोड फर्नीचर का जो आप बता रहे थे, इसमें क्या क्या काम हो रहा है सड़कों पे? देखें, डेली ये इसके अंदर कमिश्नर साहब, DI साहब ट्रैफिक, गवर्नमेंट सारी, ये डेली रात को 2 से 3 बड़े इंटरसेक्शन जो हैं उसके रोड फर्नीचर ठीक हो रहे हैं, लग रहे हैं, लेन मार्किंग हो रही है, ज़ेब्रा क्रॉसिंग बन रही है, साइनेजेस लग रही हैं। कल रात को बोट बेसन पे लगी, नेशनल स्टेडियम पे लगी, नेशनल स्टेडियम वाले रोड के ऊपर लेन मार्किंग हुई। इसी तरह 3 तलवार फ्रेश हो चुका है। इसी तरह आपका आवारी जो है मेट्रोपोल, ये फ्रेश हो चुका है। तो ये रोड फर्नीचर हम इसे ही कहते हैं सारा ना, लेन मार्किंग को और साइनेजेस को। तो ये बहुत डेली रात को 2-3 बड़े इंटरसेक्शंस के ऊपर ये काम हो रहा है। तो ये इंशाल्लाह ताला विद इन फ्यू डेज़ आपको पूरे शहर में नज़र आना शुरू हो जाएगा। ठीक है। काशिफ नदीम साहब हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने डिटेल से बताया कि कहाँ कहाँ पर जो है बोर्ड्स लग गए हैं स्पीड लिमिट के। उसके अलावा जो रोड जो फर्नीचर का काम है वो भी चल रहा है, ज़ेब्रा क्रॉसिंग भी बनाई जा रही हैं, और साथ साथ उन्होंने ये भी मैसेज दिया है पब्लिक को कि वो जो कैमरे लगे हुए हैं वो आपकी स्पीड को बहुत बेहतर तरीके से मॉनिटर कर सकते हैं और कर रहे हैं। तो लिहाजा लोग एहतियात करें और जितनी स्पीड लिमिट दी गई है उसी स्पीड में अपनी गाड़ी को ड्राइव करें। जी नाजरीन, PS9 शिकारपुर ज़िमनी इंतखाब में पीपल्स पार्टी का बड़ा फैसला। आगा सिराज दुरानी के फर्जंद आगा शहबाज दुरानी को पार्टी टिकट मिल गया। जुल्फ़िकार कमारियों और बेटे ने क़यादत की हिदायत पर कागजात वापस ले लिए। पीपल्स पार्टी के दीगर उम्मीदवार भी दौड़ से बाहर। ज़िमनी इंतखाब 14 दिसंबर को होगा। आगा सिराज दुरानी के इंतकाल के बाद नशिस्त खाली हुई थी। तफसीलात बता रहे हैं आजिज़ जमाली। जी आजिज़, बताइएगा इस हवाले से। आजिज़ जमाली हमारे साथ मौजूद होंगे, आपको अपडेट कर रहे हैं। PS9 शिकारपुर ज़िमनी इंतखाब में पीपल्स पार्टी का बड़ा फैसला सामने आ गया है। आगा सिराज दुरानी के फर्जंद आगा शहबाज दुरानी को पार्टी टिकट मिल गया।
जुल्फिकार कमारियो और बेटे ने क़यादत की हिदायत पर कागजात वापस ले लिए। आगा सिराज दुरानी के इंतकाल के बाद नशिस्त खाली हुई थी। ज़िमनी इंतखाब 14 दिसंबर को होगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, ज़िमनी इंतखाब 14 दिसंबर को होगा। आगा सिराज दुरानी के इंतकाल के बाद नशिस्त खाली हुई थी। तफसीलात बता रहे हैं आजिज़ जमाली। जी आजिज़, बताइएगा इस हवाले से। ये देखिए, ये शिकारपुर का हल्का है सिंध असेंबली का PS9। ये गुज़िश्ता माह आगा सिराज दुरानी के इंतकाल से खाली हुई थी। इस पे मुख्तलिफ कैंडिडेट सामने आए थे, जिसमें आगा सिराज दुरानी के खानदान के 3-4 कैंडिडेट थे, जबकि पीपल्स पार्टी के जुल्फिकार कमारियो और उनके बेटे ने भी वहां से कागजात नामजदगी जमा कराई थी। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिम्मेदार जराये से मालूम हुआ है कि पीपल्स पार्टी ने उसूली तौर पे ये फैसला कर दिया है कि इस नशस्त पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार आगा सिराज दुरानी के बेटे आगा शहबाज दुरानी ही होंगे। पार्टी जिम्मेदारों की हिदायत पर, पार्टी क़यादत की हिदायत पर जुल्फिकार कमारियो, उसके बेटे और पीपल्स पार्टी के दीगर जितने भी उम्मीदवार थे, उन्होंने अपने कागजात नामजदगी वापस ले लिए हैं। अलबत्ता दीगर जमातों के यकीनन उम्मीदवार इनके मुकाबले में होंगे, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो उम्मीदवार होगा वो आगा शहबाज दुरानी होगा। 14 दिसंबर को इस हल्के पर जो है आम इंतखाबात होंगे, ज़िमनी इंतखाबात होंगे, जबकि ये आगा सिराज दुरानी के इंतकाल की वजह से PS9 की नशिस्त जो है वो खाली हुई थी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। K4 मंसूबे के सिलसिले में लाइनें बिछाने का काम मुसलसल तीसरे रोज भी जारी है। अमले को दौरान खुदाई लैंडस्लाइडिंग की वजह से मुश्किलात दरपेश हैं। रिजवान अहमद की रिपोर्ट देखिए। K4 मंसूबे की लाइनें बिछाने का काम मुसलसल तीसरे रोज जारी। K4 मंसूबे के तहत यूनिवर्सिटी रोड पर लाइनें बिछाई जा रही हैं। ताहम सर सैयद यूनिवर्सिटी ता वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी पहले फेज में 30 मीटर की खुदाई के दौरान अमले को लैंड स्लाइडिंग का सामना है। प्रॉब्लम्स ये आ रही है कि जब हमने काम स्टार्ट किया है तो ये लैंड स्लाइडिंग हो रही है मिट्टी की, तो इसकी वजह से थोड़ा सा डिले हो रहा है। ये बस थोड़ा सा काम है, ये जैसे ही प्रॉपर शुरू हो जाएगा तो उसके बाद हम पाइप डालेंगे। कराची वाटर एंड सीवरेज सर्विस इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम के अमले ने बताया कि काम को बरवक्त मुकम्मल करने के लिए पहले ज़ेरे ज़मीन इंफ्रास्ट्रक्चर का सर्वे किया गया ताकि किसी किस्म की रुकावट का सामना ना करना पड़े। क्योंकि काम अभी शुरू हुआ है बिल्कुल, तो उसमें पेचीदगियाँ आती है, तो उस हवाले से जो है ये बस थोड़ा सा ही काम रहता है। K4 प्रोजेक्ट के पहले फेज की तकमील से शहर को यौमिया बुनियाद पर 260 मिलियन गैलन पानी फराहम किया जाएगा, जिसकी तकमील की मुद्दत साल 2026 बताई जाती है। कैमरामैन अमजद अली के साथ रिजवान अहमद, सिटी 24। 2 साल बीत गए, SM तौफीक रोड तामीर ना हो सका। लियाकताबाद डाकखाना स्टॉप पर गढ़ों में तब्दील सड़क पर पानी लाइन लीक हो गई। मैटरनिटी होम और डायलिसिस सेंटर आने वाले मरीजों और मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद बताएंगे रिजवान अहमद। जी रिजवान, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ लियाकताबाद डाकखाना, SM तौफीक रोड ये कहलाता है और लियाकताबाद टाउन की UC 6 का ये हिस्सा है। और इस रोड की अहमियत ये है कि ये इशारा पाकिस्तान को MS जिन्ना रोड से मिलाता है। मसरूफ़ तरीन ये इशारा है, कारोबारी मराकज़ भी हैं इस पर और लाखों अफराद की यौमिया आमदोरफ़्त भी यहाँ से होती है, लेकिन बदकिस्मती से तवील अरसे से इस सड़क को जो है वो तामीर नहीं किया जा सका है। गढ़ों में तब्दील है ये इशारा। और इसके साथ साथ अब सूरत हाल मज़ीद दगरगू ये हो गई है कि यहाँ पे पानी की लाइन लीकेज हुई है। मेरे कैमरामैन अमजद अली अगर आपको दिखा सकें, इस पानी की लाइन लीक होने से ये सड़क जो पहले ही बदतरीन टूट फूट का शिकार थी, मज़ीद जो है अब तरी की तरफ गामजन है, जिसकी वजह से यहाँ से सफ़र करना जो है वो शहरियों के लिए महाल बना हुआ है। और सूरत हाल ये है कि हादसात जो है वो रोज़ का मामूल बने हुए हैं। इस रोड पर जो है लियाकताबाद का मशहूर कदीम मैटरनिटी होम भी है, लियाकताबाद का थाना भी है और इसके साथ साथ ये कारोबारी मराकज़ को भी ये रास्ता जाता है, जो कि लोगों के लिए शदीद दर्द-ए-सर बना हुआ है। मरीज़ परेशान हैं, मुसाफिर परेशान हैं और इसके साथ साथ ताजिर भी परेशान है, क्योंकि कारोबार जो है इससे मुतासर हो रहा है। मैटरनिटी होम के एक मुंतज़िम हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया सर, बताइएगा। भाई परेशानियाँ तो बहुत हैं, लेकिन आपका शुक्रिया कि आपने यहाँ पर मौका दिया है। लेकिन यहाँ पर आप ये सड़क की सूरत हाल देख सकते हैं कि हमें तो समझ में नहीं आ रहा कि हम अगर कुछ कहती भी तो हमारी कोई सुनता नहीं है।
اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت یہاں سے ٹیکس وصول کر رہی ہے. سب سے اہم شاہراہ یہاں پر لیاقت آباد آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ کراچی کا دل ہوا کرتا تھا, اور یہاں پہ یہ حکومت کو نظر ہی نہیں آ رہا. ان کو صرف ڈیفینس کلیفٹن کی سڑکیں یاد رہتی ہیں, یہاں کی جو غریب عوام کی جو غریب عوام ٹیکس دے رہا ہے. اچھا یہ مجھے بتائیے گا کتنے عرصے سے یہ سڑک جو ہے خراب ہے, اور یہ پانی کی لائن کی لیکیج کب سے؟ آئے دن یہاں کی سڑکیں یہ ہر وقت کا یہاں پہ رونا, یہ بند کیا ہوئے دیکھیں, یہ گاڑی گھوم گھوم کے یہاں سے آ رہی ہیں. یہاں پہ میٹرنٹی ہوم دیکھ لی, یہاں پہ پریگننٹ عورتیں آتی ہیں, خدا نخواستہ پریگننٹ عورتیں ہیں, ان کا کم سے کم خیال کیا جائے کہ اسپتال ہے یہاں پر, اسپتال کے سامنے تو ویسی روڈ ہمیشہ صحیح ہونی چاہیے. اب یہ پانی کی لائن لیک ہو گئی ہے جس کی وجہ سے تمام معاملات جمود کا شکار ہو گئے ہیں. فوری طور پر مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ سڑک کو تعمیر کیا جائے, لائن لیکیجز کو خرچے. کراچی میں ڈینگی بے قابو, یومیہ درجنوں افراد بیماری میں مبتلا ہو کر اسپتالوں کا رخ کرنے لگے. سندھ گورنمنٹ اسپتال سعود آباد میں بھی 15 بستروں پر مشتمل ڈینگی آئسولیشن وارڈ قائم کر دیا گیا. نئے وارڈ میں داخل ہونے والے مریضوں کو تمام تر سہولیات ملیں گی. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ابراہیم رند سے. جی ابراہیم بتائیے گا. جی دیکھیں بالکل, کراچی سمیت صوبے بھر میں ڈینگی بخار نے وبائی صورت اختیار کرنا شروع کر دی ہے, اور کراچی کے مختلف اسپتالوں میں روزانہ کی بنیادوں پہ درجنوں افراد ڈینگی بخار کا شکار ہو کر رپورٹ ہو رہے ہیں. اور ابھی بھی مختلف نجی اور سرکاری اسپتالوں میں 250 سے زائد جو مریض ہیں وہ زیر علاج ہیں, جبکہ 27 افراد ڈینگی بخار کا شکار ہو کر انتقال بھی کر چکے ہیں. ہمارے کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں کہ یہ سندھ گورنمنٹ اسپتال سعود آباد کے مناظر ہیں, جہاں پر ڈینگی کے مریض بھی زیر علاج ہیں, جن کو یہاں پہ جالیاں لگا کر تمام تر سہولیات فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے. اور اس حوالے سے یہاں پر تمام تر جو چیزیں ہیں وہ بھی یہاں پہ فراہم کی جا رہی ہیں. تو اس حوالے سے 15 بستروں پر مشتمل ڈینگی آئسولیشن وارڈ یہاں پہ قائم کیا گیا ہے, جہاں پر تمام تر سہولیات فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے. تو اس حوالے سے 5 بیڈ کا بستروں پر مشتمل یہ وارڈ ہے, اسی طرح 5 بستروں پر مشتمل یہ وارڈ الگ بنایا گیا اور بچوں کے لیے الگ بنایا گیا. تو ہم بات کریں گے اوورال انچارج صاحب سے, بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھیں گے کہ کیا کہیں گے. سر بتائیے گا کیا صورتحال ہے, کتنے بیڈ پہ مشتمل یہ وارڈ بنایا گیا ہے, کیا سہولت ہے؟ جو اس وقت ڈینگی کے بیڈس کی اویلیبلٹی ہے وہ 15 ہے. 5 میل اور 5 فیمیل ایڈلٹ ہے, اور 5 ہم نے بچوں کے اس میں رکھے ہیں, اور انہی پیشنٹس کو پھر انہی بیڈس پہ ایڈمٹ کیا جا رہا ہے, فیسیلیٹ کیا جا رہا ہے, ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے, ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں, اور ڈیلی کے بیسس پہ ہمارے پاس ایٹ لیسٹ 1-2 ایڈمیشنس تو ہو ہی رہے ہیں. اور باقی یہ ہے کہ جتنی تمام ادویات ہیں جن میں سب سے زیادہ مین اسٹریم ڈرپیں ہیں اور پیناڈول کی گولی ہے اور باقی کے ٹیسٹ ہیں وہ یہیں سے کوشش کی جاری ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ یہاں پہ جو ڈینگی سے متعلق علاج مریضوں کی سہولیات ہوتی ہے وہ یہاں پہ فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے. اور سندھ گورنمنٹ اسپتال سعود آباد میں 15 بستروں پر مشتمل یہ ڈینگی آئسولیشن وارڈ قائم کیا گیا ہے, جس میں 5 بستر بچوں کے لیے, 5 خواتین کے لیے اور 5 جو مردوں کے لیے مختص کیے گئے ہیں. اسپتال کی انتظامیہ کی جانب سے یہاں پہ ڈاکٹرز, نرسز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کو بھی تعینات کر دیا گیا ہے, اور تمام ادویات بھی فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے. ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ عوام کو بھی چاہیے کہ وہ بھی احتیاطی تدابیر اپنائیں, گھروں کے آس پاس صبح شام اسپرے کریں اور مکمل آستین والے کپڑے پہنیں, صاف خوراک استعمال کریں تاکہ مزید مختلف پیچیدگیوں سے محفوظ رہ سکیں. جی, پاکستان میں بینکنگ سیکٹر تیزی سے ڈیجیٹلائزیشن کی جانب بڑھ رہا ہے, اور اسی کے ساتھ صارفین کے ڈیٹا کو محفوظ بنانے کے لیے بھی متعدد اقدامات کیے جا رہے ہیں. آئی ٹی ایکسپرٹ آصف پیر کا کہنا ہے کہ دور حاضر میں ڈیجیٹلائزیشن کے ساتھ کئی نئے چیلنجز بھی سامنے آئے ہیں. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے بسیم افتخار سے. جی بسیم بتائیے گا. زبردست بینکنگ آف دا فیوچر فورم کا انعقاد کیا گیا ہے, جس میں بینکنگ سیکٹر, مالیاتی اداروں سے تعلق رکھنے والے جو نمائندگان ہیں انہوں نے نہ صرف شرکت کی ہے بلکہ اس میں مقررین ہیں, اور بالخصوص جو گورنر اسٹیٹ بینک ہیں جمیل احمد, انہوں نے بینکوں میں جو ڈیجیٹلائزیشن کے حوالے سے جو ہے وہ اہم امور پر بات کی اور ڈیجیٹلائزیشن کو جو ہے وہ مستقبل قرار دیا ہے. اس وقت میں ساتھ موجود ہیں آصف پیر, جو کہ آئی ٹی کے ایکسپرٹ بھی ہیں, اس سسٹم لمیٹڈ کے سی او بھی ہیں, اور اس زبردست جو فورم کے آرگنائزر بھی. ان سے جانتے ہیں وہ چیلنجز بتائیے گا. دیکھیں, میں نے اگر آپ نے سنا ہوگا تو میں نے کہا تھا ٹیلنٹ. تو جب یہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, انوویشن چاہیے تو آپ کو بہت سارا ٹیلنٹ چاہیے, اور صرف آئی ٹی کا نہیں چاہیے, ساری ورک فورس جتنی بھی ہے وہ سب کو ٹرانسفارم کرنا ہے, کلچر آپ کو ریوائر کرنا ہے. تو بہت ساری چیزیں ریوائر ہونے والی ہیں. تو آئی تھنک دس از اے ہیوج چیلنج فار دا گلوبل بینکس ایز ویل. ہمارے لیے نہیں ہے صرف. سائبر سیکیورٹی ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ ہاؤ ٹو ہارنیس دیٹ اینڈ ہاؤ ٹو پروٹیکٹ دا کسٹمر ڈیٹا, بیکاز کسٹمر ڈیٹا از اے کسٹمر ڈیٹا. دیر از اے زیرو ٹرسٹ پالیسیز. ٹرسٹ از دا کسٹمر ٹرسٹ یو اینڈ یو ہیو ٹو میک شیور دیٹ یو ہولڈ دا ڈیٹا. پھر تیسری چیز ہے کہ کسٹمر کی اب ڈیجیٹل فرسٹ ایکسپیرینس, جو جین زی اور جو جتنے ینگ ہیں وہ بہت تیزی سے, یہ نہیں کہ اکاؤنٹ اوپننگ میں مجھے ایک دن لگے, وہ کہتے ہیں منٹس میں کیسے چیزیں کھلیں, کیسے ہر چیز ڈیجیٹائز ہو جائے. تو جو جتنا ان کی ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہو گئی ہیں,
ایز آئی واز سیئنگ ان مائی پریزنٹیشن کہ اے آئی کی اسٹرانگ گورننس لیئرز آپ کو چاہیے جس پہ آپ اپنی کیئر فری انوویشن کر سکیں, بٹ یو نو دیٹ یور فاؤنڈیشن از سیکورٹی فاؤنڈیشن از اسٹرانگ. بالکل تفصیلی گفتگو ہوئی آصف پیر سے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اے آئی کی مدد سے جہاں بینکوں میں جو کسٹمرز ہیں ان کا ڈیٹا کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے, تو وہیں ڈیجیٹلائزیشن کو فروغ دینے کے لیے نہ صرف کسٹمرز بلکہ جو بینکوں میں کام کرنے والے امپلائیز ہیں ان کو بھی جو ہے وہ تربیت فراہم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جو درپیش چیلنجز ہیں اس پر قابو پایا جا سکے. جی, بین الاقوامی کیپٹل مارکیٹس کانفرنس کا دوسرا روز جاری ہے جس میں سرمایہ کاری کے فروغ, مالیاتی تعاون اور عالمی کیپٹل مارکیٹ سے روابط کے فروغ پر گفتگو کی جا رہی ہے. پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج گونگ تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا. مزید جانتے ہیں اقصیٰ شیخ سے جو اس وقت کمشنر SECP کے ساتھ موجود ہیں. جی اقصیٰ, بتائیے گا ان کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل, بین الاقوامی کیپٹل مارکیٹس کانفرنس کا آج دوسرا روز تھا جہاں پر باہر ممالک سے بھی مندوبین نے خصوصی شرکت کی. بنگلہ دیش, امریکہ, چین, ان کے مندوبین آئے ہوئے تھے, اور اس وقت میرے ساتھ کمشنر SECP عبدالرحمان ورائچ موجود ہیں. ان سے میں بات کروں گی. سر, مجھے بتائے گا کہ پاکستان میں پہلی مرتبہ ایسی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے, تو کیا مقاصد تھے اس کانفرنس کے پیچھے, اور دوسرا یہ جو 2 روزہ کانفرنس ہے جس کا آج آخری روز ہے, کتنی کامیاب ہوئی, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مس اقصیٰ, میرے خیال میں کافی سالوں کے بعد اس طرح کی کانفرنس پاکستان کے کیپٹل مارکیٹ کے اداروں نے اور سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن نے مل کے اس کا انعقاد کیا, جو کہ بڑا ہی خوش آئند ہے. اس کا سب سے زیادہ کریڈٹ میں جو ہمارے چیئرمین ہیں عاقف سعید صاحب انہیں دوں گا. عاقف صاحب کا پچھلے 2-3 سال میں انہوں نے بہت زیادہ محنت بھی کی اور بہت سی اچھی چیزیں ہوئیں, پہلے سے بھی ہو رہی تھیں پاکستان کی کیپٹل مارکیٹس میں, مگر ان کا یہ خیال تھا کہ ہمیں بین الاقوامی سطح پہ رابطہ رکھنا چاہیے دوسرے ملکوں کے ساتھ. ہمیں ان سے سیکھنا ہے کہ وہ کون سی چیزیں اچھی کر رہے ہیں, اور جو ہمارے ملک میں اچھی چیزیں ہو رہی ہیں ان سے ہم نے انہیں متعارف کرانا ہے, انہیں اس کے بارے میں بتانا ہے. تو اس طرح کی کانفرنس کا انعقاد کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا, اس میں کئی مہینے آپ کو لگتے ہیں, آپ نے بہت سے لوگوں کو مدعو کرنا ہوتا ہے, بہت سے انتظامات کرنے ہوتے ہیں. تو اس میں ہمارے کیپٹل مارکیٹ کے جو ادارے ہیں, اسٹاک ایکسچینج, کلیئرنگ کمپنی, ڈپازٹری, سینٹرل ڈپازٹری کمپنی اور مرکنٹائل ایکسچینج, انہوں نے بڑا تعاون کیا. انہوں نے اس کے لیے کنٹریبیوٹ بھی کیا, کچھ پرائیویٹ کمپنیز نے بھی اس کے لیے کنٹریبیوشنز کیے. ہم ان سب کے بڑے شکر گزار ہیں. ہم نے مختلف پینلسٹس کو مدعو کیا تھا, زیادہ تو پاکستان سے ہی تھے مگر کچھ ہمارے بین الاقوامی جو ڈیلیگیٹس تھے دوسرے ملکوں سے آئے ہوئے تھے نمائندے, انہوں نے بھی اس میں شرکت کی, اور ان سب نے بتایا کہ ہر ملک کے اندر کون سی فائنینشیل پروڈکٹس ہیں, ان کے مالیاتی ادارے جو ہیں وہ کس نہج پہ جا رہے ہیں, وہاں پہ کس چیز کی ضرورت ہے, کون سے پہلو ہیں جس میں انہیں رہنمائی کی ضرورت ہے دوسرے ملکوں سے. تو بہت سی اچھی گفتگو ہوئی. اگر پھر کبھی آپ نے زیادہ وقت دیا تو ہم اس تفصیل میں بھی جائیں گے, اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ سلسلہ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ جاری رہے گا. اسٹاک ایکسچینج اور مرکنٹائل ایکسچینج اور باقی کیپٹل مارکیٹ کے ادارے خود سے بھی اس طرح کی کانفرنسز کا انعقاد کریں گے. اس دفعہ تو SECP نے بارش کا پہلا قطرہ بننے کی کوشش کی. بارش کا پہلا قطرہ بن گئے ہیں, تو جو بارش مسلسل ہوگی وہ انشاءاللہ جو دوسرے ادارے ہیں وہ بھی پھر آپ کے ساتھ تعاون کریں گے. SECP کمشنر عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے, جن کا یہ کہنا تھا کہ اس طرح کی جو کانفرنس ہے پاکستان میں ہونا خوشائن بات ہے. جی, خواتین کو بااختیار بنانے کا مشن. خواتین چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کورنگی کا اہم اقدام. کاٹی, یورپی یونین اور جرمن کونسلیٹ کے تحت نمائش کا انعقاد. خواتین کے بنائے ملبوسات, جولری اور دیگر اشیاء نمائش میں پیش کی گئی. کونسل جنرل جرمنی بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں سید زبیر راشد سے. جی زبیر, بتائیے گا. بالکل جی, دیکھیں, خواتین کو بااختیار بنانے کا مشن. وومن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کورنگی کا نفیس اقدام. خواتین انٹرپرینرشپ کو فروغ دینے کے لیے خوبصورت ایگزیبیشن جو ہے وہ یہاں پر سجائی گئی ہے, جس میں بطور مہمان خصوصی جرمن کونسل جنرل تھامس ایچالزی انہوں نے خصوصی طور پر شرکت کی. ان سے آپ کی بات کراتے ہیں. سر, تھینک یو سو مچ سر to being with us. Sir, you are the chief guest of today's event. It is a great initiative to promote women entrepreneurship, sir. What would you like to say? Well, first of all, it's a pleasure and an honor to be here and to see all these beautiful pieces of art
so neatly done, so well presented by hardworking women. And I really believe the idea of bringing rural art together with urban art, rural traditions with urban lifestyle is just simply fantastic, and it will be beneficial for both sides. मैडम क्या कहना चाहेंगी, सीजी ने खुसूसी तौर पर वक्त निकाला है और बड़ी खूबसूरत आज आपने यहाँ पर एग्जीबिशन सजाई है, एंड रियाज साहब भी, उन्होंने भी शिरकत की है। मैडम क्या कहेंगी? ये सब कुछ मुमकिन नहीं होता अगर वी वुड हैव नॉट कोलैबोरेटेड विद द जर्मन मिशंस एंड EU and European Union, and if we say supported by UNIDO. So this is the great activity we would like to put together and support women and bring them and grow them more. बहुत शुक्रिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। जर्मन कौंसल जनरल मोहम्मद शौज इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, हमसे खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। जी।